Caraway, मेरा 1 million सब्सक्राइबर दी यस आप सब 1 मिलियन सब्सक्राइबर की खैरें मांगता रहता हूँ। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं, ठीक ठाक है, खुशबाश हैं? मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह का बहुत ही करम है, इतना करम है कि मैं बताने से कासिर हूँ। इतना करम है अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआओं से, आपकी मोहब्बतों से। और मैं यही चाहूँगा कि अल्लाह पाक आप पर भी इसी तरह अनगिनत रहमतें बरकतें बरसाता रहे। और इसके अलावा दुरूद पाक पढ़ा कि नहीं पढ़ा? नहीं पढ़ा। मुझे पता है, मुझे रोज़ आपको याद करवाना पड़ता है, रोज़ याद करवाना पड़ता है आपको। प्लीज़ देखा मैंने सच बोला था, इसलिए तो आपको मेरी आवाज़ नहीं आई। हाँ जी, देखिए अब पता चल रहा मैं क्या कह रहा हूँ। हाँ जी, मैं सच ही बोलता हूँ। हम नेवर टेल अ लाई हैं, मैंने कभी झूठ नहीं बोला। मैं हमेशा सच का साथ देता हूँ और मैं हमेशा सच का साथ देता रहूँगा। जी हाँ, क्योंकि मैं हूँ पाकिस्तानी, जिंदाबाद बिंदाबाद, खामोश मुश्ताक। मेरे साथ मिलकर बोले, चीटा पाकी डम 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 टम पा टप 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 मुश्ताक। मैं दरअसल आज आपको भला कहना क्या चाहता हूँ ना, लारा ब्रांड लारा नहीं, पंजाबी वाला लारा, उर्दू में कह लो उम्मीद। तो किसी को लारा ना लगाएं, किसी को झूठी उम्मीद न दिलाएं। अगर तो आप किसी के लिए कुछ कर सकते हैं, यकीनन कर सकते हैं, तो फिर उसको उसके काम की हामी भरें कि हाँ दैट विल बी डन, ये हो जाएगा। आप जाओ और कोड़े बेच के सो जाओ, खर्राटे मारो बड़े बड़े, ताकि वो आराम से सुकून से मीठी नींद सो जाए, आराम करे, तस्कीन कल्ब मिले उसको। लेकिन जब आप कह दें कि आपका काम हो जाएगा, आप सो जाएं और फिर अपने वादे पर आप किसी भी वजह से पूरे ना उतरें, तो उस बंदे को ठेस पहुंचती है जिससे आपने वादा किया हुआ था। तो बेहतर यही है कि वादा ना करें, क्योंकि वादा जो टूट जाएगा, क्योंकि वादे होते ही टूटने के लिए। तो इसलिए वादा ना करें, करना है तो उसी वक्त उसको कहें भाई ये जाओ, आप जाओ हो गया। क्योंकि झूठी आसे उम्मीदें जो है ना, टेंशन डालती हैं, टेंशन को बढ़ाती हैं। ओके, और जब टेंशनें बढ़ती हैं तो बीमारियां बढ़ती हैं, जब बीमारियां बढ़ती हैं तो खर्चे बढ़ते हैं, जब खर्चे बढ़ते हैं टेंशनें मज़ीद बढ़ती हैं। क्योंकि जब बारिश आती है तो पानी आता है, जब पानी आता है तो फिर गोता भी आता है। तो इन सारी झंझटों से ख़त्म, जान छुड़ाने के लिए आप वो कदम ही ना उठाएं जो आप नहीं कर सकते भाई। हाँ, और फिर सारी झंझटों का मेरे पास तो भाई एक हल है, और वो हल ऐसा हल है कि वो हल मुश्किलात। हाँ जी, समझ तो आप गए होंगे, क्योंकि आप मेरे सब्सक्राइबर हैं। जैसे मैं नेक हूँ, आजिज़ हूँ, आप भी नेक आजिज़ नहीं हैं तो हो जाएंगे इंशाल्लाह, क्योंकि सोहबत का बड़ा असर होता है। कहने का मकसद है, कोई भी दुश्वारी हो, प्रॉब्लम हो, हाजत हो, तो बजाय सोचो अफकार में गर्क होने के अल्लाह से रुजू करें, ये बेहतरीन हल है। दुआ करें, दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाह और उसके फरिश्ते भी खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक के नजराने पेश करते हैं। तो आप भी सुन्नते अल्लाह और सुन्नते फरिश्ते, यानी कि अल्लाह और उसके फरिश्तों की सुन्नत को अदा करें और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अनगिनत लातदाद दुरूद पाक पढ़ें। जी हाँ, हर वक्त, अन्यवा कोई रोकथाम नहीं, इजाज़त है आपको जी। क्या याद करेंगे, पढ़ते रहें बस। और मुझ ना चीज़ को
دعاؤں میں یاد کرنا نہیں بھولنا، ورنہ میں آپ سب کے لیے بہت خطرناک بن جاؤں گا کیونکہ میں ہوں ڈان. سو میرے 1 ملین سبسکرائبرز ابھی مزید بولنے کے لیے طاقت ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ سر میں درد شروع ہو گئی ہے بول کے. تو اس سے پہلے کہ سر مزید تیزی سے درد ہونا شروع ہو رہا ہے، آپ سے درخواست کروں گا 1 کپ کیپوچینو بنا کر مجھے عطا کر دیا جائے، تاکہ اس کے بعد ہمیں مزید ہمت آئے کہ ہم آپ سے مزید زیادہ سے زیادہ باتیں کر سکیں، کیونکہ ہم ہیں دل والے، کیونکہ ہمیں آتا ہے پٹا کٹم ٹم ٹپا کٹپ کرنا. اگر آپ کو نہیں آتا ان باکس میں مجھے میسج کریں کہ پلیز ہمیں اپنا مرید بنا لیں. تو جب آپ ہمارے مرید بن جائیں گے تو آپ کو بہت زیادہ اور بہت ہی اچھے طریقے سے ٹپا ٹپ کرنا آ جائے گا، اور آپ زیادہ سے زیادہ پیسہ کمانا سٹارٹ کر دیں گے. یس فور شور. نہیں کینا تھا تو ایک دفعہ آپ ہمارے مرید بن کر تو دیکھیں کہ آپ پہ کرم کی تجلیاں کیسے ہوتی ہیں. ہاں جی، ہم آپ کا کہہ رہے ہیں، ہماری بات کو مانیں اور اس پہ عمل کرنا سٹارٹ کر دیں. اگر نہیں یقین آتا تو ایک دفعہ ہماری مریدی میں آ کر دیکھیے پلیز، اور ہنستے مسکراتے رہا کریں جیسے میں ہنستا مسکراتا رہتا ہوں. اس سویر سر درد میں بھی آپ کو ہنسانے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن آپ اتنے بدید ہیں کہ آپ ہنستے ہی نہیں، مسکراتے ہی نہیں. جتنی مرضی آپ کو کتکراریاں کر لوں میں، آپ کو ہنسا ہی نہیں آتا. بٹ نو پرابلم، آپ کی مرضی ہنسے نہ ہنسے، مجھے تو راہ ٹپتے ہنس آ جاتا ہے. اللہ حافظ، بائے، ٹاٹا، سی یو. سمپل سی بات ہے یار، سمپل سی، کہ جھوٹے بہانے نہیں بنانے، جھوٹے وعدے بھی نہیں کرنے کسی کے ساتھ. سمپل از دیٹ. کوئی ضرورت نہیں کسی کا دل رکھنے کا. دل رکھنے سے بہتر ہے کہ آپ سیدھی نہ کر دیں کہ بھائی یہ کام نہیں ہو سکتا، بات ختم. بجائے کے بعد میں وہ آ رہا ہوگا، وہ ہو گیا، کام نہیں ہوا. تو اس سے بچنے کے لیے سمپل سب پہلے نہ کر دیں کہ بھائی نہیں ہو سکتا. تو دیٹ از بیسٹ. اور اس کے علاوہ میں آپ کو لاسٹ ولاگ میں بتایا تھا میں نے کہ دوانے نہیں کھانے، تربوز نہیں کھانا، واٹر میلن کھانے سے پرہیز کریں، کیونکہ آج کل اس میں وائرس آیا ہوا ہے، انفیکشن آیا ہوا ہے، ڈائریا کا، فیور کا، ٹیڈیپیڈ کا. تو اس لیے میں آپ کا چاہنے والا ہوں، کیونکہ آپ میرے بہت اچھے 1 ملین سبسکرائبر ہیں، تو میں آپ کا برا نہیں چاہتا. سو پلیز بی اویئر، ڈو ناٹ ایٹ تربوز، دوانے، واٹر میلن نہ کھائیں. ابھی پرہیز کریں. مے بی نیکسٹ منتھ، یا ہاں بالکل نیکسٹ منتھ آپ کھا لیں، لیکن ابھی آج کل نہ کریں. وہ آج کل کے جو اس کی ڈیمانڈ یا اس کا جو آپ کیا کرتے ہیں، اس کا ٹرک اترا ہوا ہے نا، وہ بڑا مضر صحت ہے، تو اس کو نہ کھائیں، تو اس میں بہتری ہے. اور اپنا خیال رکھیں. اور میرا ولاگ آپ کو پسند آئے یا نہ آئے، آپ نے شیئر کرنا ہے، لائک بھی کرنا ہے، کمنٹ بھی کرنا ہے، چاہے آپ کو پسند نہیں بھی ہے. ہاں، یہ میرا حکم ہے. دس از مائی آرڈر. اوکے، سو میرے آرڈر کو اوبے کرنا ہے، فرما برداری کرنی ہے میری، تاکہ آپ کو آخر میں فائدہ ہو. کیونکہ آئی ایم یور، یو آر مائن، اینڈ وی آر ون. اوکے، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور درود پاک پڑھتے رہیں، اللہ اللہ کرتے رہیں. اسی میں ہی آپ کو بھی فائدہ ہے، قوم کا فائدہ بھی ہے، میرا بھی فائدہ ہے. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں پھر بریک کے بعد.